अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 23 जुलाई बरोज जुमेरात रात को एक बार फिर पूरी कौम को रोजाना की बुनियाद पे जो छितर मारने का सिलसिला शुरू किया गया है उसमें इजाफा किया गया। पेट्रोल की कीमत तकरीबन 7 रुपए और डीजल तकरीबन 8 रुपए महंगा कर दिया गया। यानी अब फैसला हुआ है कि रोजाना की बुनियाद पे अवाम की खाल उधेड़ी जाएगी। एक तरफ तो भारत के अंदर जो सूरत हाल है, जिस तरह से जेनजी स्टूडेंट सड़कों पर है और आज बिल आखिर मोदी को सामने आके माफी मांगना पड़ गई, मोदी को मुतालबात तस्लीम करना पड़ गए कि मैं अदालतें बनाने के लिए तैयार हूं, मैं पर्चे लीक के हवाले से इन्वेस्टिगेशन करवाने के लिए तैयार हूं, लेकिन लोग जो है वो रुक नहीं रहे और जिस तरह मामला जा रहे हैं तो लग कैसे ही रहा है कि मोदी का तख्ता जो है वो बहुत जल्द उल्ट सकता है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर जेनजी नौजवान टिकटॉकों के नशों के अंदर धुत है और उनको पता है जी भाई अगर कुछ ना हुआ, कुछ भी ना हुआ तो ये यूरोप की डंकी वाला ऑप्शन तो मौजूद है ना, ये तो कहीं नहीं गया। कहीं आगे पीछे से डंकी लगाएंगे, आधे मारे जाएंगे, आधे पहुंच जाएंगे, आधे समंदरों के अंदर डूब जाएंगे। और हुकूमतों को भी पता है ना जी, हुकूमतों को पता है कि ये इनकी खलड़ी उधेड़ो, इनकी खाल उधेड़ो, इनको रोजाना की बुनियाद पे लित्तर मारो, ये आगे सर नहीं उठाएंगे। यानी फैसला ये हुआ है 1800 अरब इकट्ठा किया जाएगा ये लोगों को पेट्रोल के पर लेवी से और रोजाना की बुनियाद पे कीमतें बढ़ाई जाएंगी। भाई कोई ये नहीं पूछता कि जब पेट्रोल महंगा होता है तो रोजाना की बुनियाद पे महंगा। जब आलमी मंडी के अंदर कीमतें कम हो रही थी और $65 पर आ गई थी फी बैरल, उस वक्त रोजाना की बुनियाद पर कीमतें कम नहीं क्यों नहीं हो रही थी। और फिर अगर इतनी ये ब्यूरोक्रेसी जाहिल है, नालायक है कि वो अपने जो है वो पूरे नहीं कर रही शॉर्टफॉल और पेट्रोलियम लेवी बढ़ा बढ़ा के लोगों की खलड़ी उधेड़ कर ये टैक्स इकट्ठे करके मुल्क चलाना है, तो फिर इस ब्यूरोक्रेसी को अरबों रुपए की मराहत और ऊपर से एडिशनल मराहत और बोनस देने की क्या जरूरत है। नहीं, ब्यूरोक्रेसी ने मुल्क का तो बट्टा बैठा दिया। बहरहाल हमारा ये टॉपिक नहीं है। इस वीलॉग के अंदर हमने बात करनी है कि आप मौलाना ने अपनी गलती तस्लीम की है जो रजीम चेंज के हवाले से वो इस्तेमाल हुए, पेशावर से इस्तीफे और सुहेल अफरीदी को लेकर क्या खबरें आ रही हैं ये भी। और उससे पहले जरा पेट्रोल की बात हो रही थी ना, पाकिस्तान ने अमेरिका से $10 अरब मांग लिए हैं। उन्होंने कहा ठीक है भाई, पहले तो हम मांगते थे कतर से, सऊदी अरब से मांग लेते थे, यूएई से, और यूएई ने फिर वापस भी मांग लिए थे, तो लिहाजा अब बड़ा हाथ डालने का फैसला किया गया ना कि आप डायरेक्ट अमेरिका से कहा जाए कि हम आपके काम आ रहे हैं ना, ईरान के साथ आपकी बात करवा रहे हैं, कभी इधर जाते हैं कभी उधर जाते हैं, तो खर्चे होते हैं भाई, हम आपके साथ ताउन कर रहे हैं ना, आप भी हमारे साथ ताउन करें, हमें $10 अरब दे दें ताकि वही वो जो जैसे वो बाकी ममालिक से लिए जाते हैं कि हमें सपोर्ट करें, हमारे बैंकों के अंदर हमारे फॉरेन रिजर्व्स के अंदर इजाफा हो जाए। तो अब अमेरिका से मांगा गया। अब देखना ये होगा क्या अमेरिका देता है पैसे या नहीं देता। इससे पहले तो अमेरिका बारहा कह चुका है कि हम पाकिस्तान को बेशुमार डॉलर दे चुके हैं, ये धोखा देते हैं, और ज़ाहिर है अमेरिका भी फिर डॉलरों के बदले में बाद में धोखा ही देता है, आपको इस्तेमाल ही करता है। लेकिन इस दफा एक बड़ी रकम जो है वो अमेरिका से मांग ली गई है। अच्छा, मौलाना फजल रहमान जमात इस्लामी से लेकर सारे ही तनकीद करते रहे मौलाना फजल रहमान खिलाफ, इवन ताहिर अशरफी कि जब एस्टैब्लिशमेंट ने इमरान खान को निकालना था उस वक्त तो आप एस्टैब्लिशमेंट के हाथों इस्तेमाल हुए, आप साथ थे, अब आप बड़े असूल बन रहे हैं। तो इस पे सेंटर कामरान मुर्तजा का बयान आया है, यानी मौलाना के आप कह लें कि करीबी हैं, कहते हैं हम इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद के कायल नहीं थे, यानी हम नहीं थे इस हक में कि अदम एतमाद लाई जाए, लेकिन बिलावल भुट्टो और मुस्लिम लीग नून ने मौलाना को अदम एतमाद के लिए मनाया था। यानी वो कह रहे हैं कि हम नहीं मान रहे थे, इन्होंने मनाया हमें, हालांकि उस वक्त पीडीएम के जो चेयरमैन थे वो ज़ाहिर है मौलाना साहब थे। ये कहना कि मौलाना इस्तेमाल हुए हैं ये नेगेटिविटी है, नेगेटिविटी में आता है, लेकिन ये बात दुरुस्त है कि दोस्तों की बात मानी गई थी। उन्होंने कहा हम तो इनको दोस्त समझते थे, तो इन्होंने मौलाना की मिन्नत समाजत की तो हम मान गए, वरना हम इमरान खान की हुकूमत नहीं गिराना चाहते थे। यानी इसका मतलब ये यूआई मौलाना फजल रहमान को अब शर्मिंदगी हो रही है, वो इसका दिफा नहीं कर रहे कि हाँ हमने हुकूमत गिराई है, हाँ हम अदम एतमाद लेके आए। वो
ایکسکیوز کر رہے ہیں. دوسری طرف سہیل آفریدی صاحب, اس بات میں کوئی شک نہیں کہ ان کا تجربہ نہیں تھا, ان کا تجربہ نہیں ہے, اور وہ ایک ناکام وزیر اعلیٰ ثابت ہوئے ہیں, اور انہوں نے پی ٹی آئی کے ورکر کو اور عمران خان کو مایوس کیا ہے. بشرا بی بی کی ہمشیرہ ہیں مریم وٹو, انہوں نے ایک ٹی وی انٹرویو دیا ہے جس کے اندر وہ کہتی ہیں کہ عمران خان نے سہیل آفریدی کے ساتھ تیمور جھگڑا کو ڈپٹی چیف منسٹر بنانے کی ہدایت کی تھی کیونکہ سہیل آفریدی تجربہ کار نہیں ہے. مریم وٹو, اس بات میں کوئی شک نہیں کہ گنڈا پور کے دور میں بھی کہا گیا تھا کہ تیمور ظفر جھگڑا صاحب کو ایڈجسٹ کیا جائے, افریدی صاحب کو بھی کہا گیا تھا, لیکن تیمور جھگڑا کو ایڈجسٹ نہیں کیا گیا. کراچی سے مشیر خزانہ اگر لے آئے تو کے پی کا اپنا مشیر خزانہ بھی بن سکتا تھا. لیکن اب مریم وٹو کا, اب یہ کوئی تقریباً سال گزر ہونے والا ہے, 8-9 مہینے کے بعد یہ کہنا کہ خان نے یہ کہا تھا, یہ بڑی عجیب و غریب بات ہے کہ تیمور جھگڑا کو لے کے آئے. یہ تو آپ کو فوری طور پہ کہنا چاہیے تھا اگر آپ کو پتا تھا کہ سہیل آفریدی صاحب کو کہا گیا کہ فلانے کو بھی لے کے آئیں, فلانے کو بھی لے کے آئیں. بہرحال ایک تو یہ. دوسرے نمبر پہ 4 استعفے آئے ہیں خیبر پختونخوا سے. خبر یہ ہے کہ ایڈوکیٹ جنرل آفس خیبر پختونخوا میں انتظامی بحران, تنظیمی مداخلت اور سیاسی کھینچا تانی کے باعث 4 لا افسران نے عہدوں سے استعفے دے دیے. 3 اسسٹنٹ اور ایک ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل نے اپنے استعفے وزیر اعلیٰ محمد سہیل آفریدی کو ارسال کر دیے. مستعفی ہونے والوں میں ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل انعام یوسف زئی, اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل خان زیب, وجاہت حسین شاہ اور نعیم خان شامل ہیں. وہ کہتے ہیں بھائی سیاسی مداخلت ہوتی ہے, ہم آزادی سے کام نہیں کر پاتے, اس لیے. بہرحال چھوڑ دیں. نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں بھی کھینچا تانی لگی ہوئی ہے, کیونکہ دیکھیں نا لوگوں کو بیوقوف بنایا جاتا ہے, تو وہ کہتے ہیں ہم نے پنجاب کو فلانے کی طرح بنانا ہے, ہم نے کشمیر کو پنجاب کی طرح بنانا ہے, ہم گلگت بلتستان, پھر نواز شریف صاحب جہاں پہ جاتے ہیں لارے لگا کے آ جاتے ہیں کہ آئی لو یو ٹو, میں یہاں پہ ایئرپورٹ بناؤں گا, یہاں میں آ کے خود بیٹھ جاؤں گا, مجھے وزیر اعظم بنا دو, ایسا کر دو ویسا کر دو. وہی کہانیاں, رٹی رٹائی تقریریں, کوئی نئی بات تو ہے نہیں ان کے پاس, وہی شکوے شکایتیں, کوئی بات نہ کرنی آتی ہے نہ کوئی تقریر کا فن آتا ہے. بہرحال اب تیمور ٹالپور ہے, انہوں نے سارا یہ جو لگا ہوا ہے نا, وہ ٹام اینڈ جیری والا کھیل جو لگا ہوا ہے, اس کا پول کھولا ہے. وہ کہتے ہیں جنرل الیکشن میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں گرما گرمی بہت تھی, لیکن الیکشن کے بعد ہم نے ساتھ بیٹھ کر حکومت بنائی. ابھی گلگت بلتستان میں کیا حالات تھے, پھر ہم ساتھ بیٹھ گئے. اب کشمیر کے الیکشن کے بعد ہم ساتھ بیٹھیں گے, اور یہ جمہوریت کا حسن جاری رہے گا. وہ کہتے ہیں بھائی یہ جمہوریت کا حسن ہے, ہم ایک دوسرے کے خلاف بکواسیات بھی کریں گے, بیان بازی بھی کریں گے, بالآخر ہم اکٹھے بیٹھ جائیں گے, ایک ٹیبل پر ہم بیٹھیں گے. پھر ایک اور خبر آئی رات کو کہ پی ٹی آئی نے مینار پاکستان میں 5 اگست کا جلسہ کرنے کے لیے اجازت طلب کی ہے. وہی سیم سکرپٹ, ٹھیک ہے نا. پنجاب کی قیادت تو کہتے ہیں ہم صرف لانگ مارچ لیڈ کریں گے, لے کے نہیں آئیں گے, اور پنجاب کے اندر کوئی جلسہ جلوس ہونا بھی نہیں چاہیے. اجازت کے لیے اجازت طلب کی, اجازت نہیں ملے گی, اور وہ کہیں گے بھائی ہم نے تو اجازت طلب کی تھی, اب ہمیں اجازت ہی نہیں ملی. تو یہ صورتحال بہرحال بنی ہوئی ہے. وہ کہتے ہیں جی اجازت طلب کی, عدالت سے رجوع کیا, عدالت نے ڈی سی کو کہا, ڈی سی کو دوبارہ کہا, ڈی سی نے مسترد کر دیا, تو لہٰذا آپ جلسہ نہیں ہوگا. بھائی ایسے کیسے حکومت, یعنی وہ کہتے ہیں کہ ہمیں, جیسے وہ اسلام آباد میں درخواست دی کہ ہمارے بندے مارے گئے ڈی چوک پر, پرچہ درج کرایا جائے, کوئی بندہ گیا ہی نہیں, نہ گواہان گئے, نہ جس نے درخواست دی تھی وہ گیا. اب یہاں پہ بھی کہتے ہیں بھائی فسطائیت ہے, ظلم ہے, جبر ہے. تو بھائی جبر ہے تو مزاحمت کرے, اور مزاحمت میں یہ کون سا ہوتا ہے کہ سازگار ماحول, گرمی سردی, یا مزاحمت میں یہ کیا ہوتا ہے کہ وہاں پہ وہ جلسہ نہیں کرنے دیں گے, وہ تو آپ کو نہیں کرنے دیں گے, وہ تو آپ کو دشمن ہے. آپ نے خود طاقت دکھانی ہے, آپ نے خود مزاحمت کرنی ہے. بہرحال پنجاب کی قیادت کو یہ لگتا ہے کہ مزاحمت صرف خیبر پختونخوا کے اندر ہونی چاہیے. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.